आता है कि जब फजर का वक्त हो जाता है तो इंसान के जितने आज़ा हैं ये ज़ुबान को एक दरख्वास्त करते हैं और दरख्वास्त इस बात की करते हैं कि अपने आप को सही इस्तेमाल कर लो। तुम्हारे सही इस्तेमाल से हम पिटाई से बच जाएंगे और तुम्हारे गलत इस्तेमाल से हमारी पिटाई हो जाएगी। इसलिए हमारे हजरात कहते हैं कि सुबह का वक्त खामोशी का रोज़ा होता है। जिसने ये रोज़ा अल्लाह की बड़ाई पर, अल्लाह की याद पर खोल दिया, इफ्तार कर दिया, तो पूरा दिन जिस्म के जितने आज़ा हैं वो सब ही सही इस्तेमाल हो जाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और अपनी बोल को सीधा करो। सीधा बोल से मुराद उलमा फरमाते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। जितना बना हुआ नक्शा है इनसे हमारा यकीन हट जाए, हमारी नज़र चली जाए, एक बनाने वाले की तरफ आ जाए। हर बना हुआ चीज़ अपने बनाने वाले का तारुफ है। आसमान बना है, इसका बनाने वाला, ज़मीन बनी है, इसका बनाने वाला, पहाड़, दरिंद चरिंद परिंद, जितने इंसान हैवानात फरिश्ते हैं, जितना जो कुछ भी हमें नज़र आता है या नज़र नहीं आता है, ये सारा बना हुआ है और इसका बनाने वाला सिर्फ तने तनहा एक अल्लाह है। तमाम नबियों का कलमा सिर्फ एक ही था, ला इलाहा इल्लल्लाह, कि एक अल्लाह से होता है। जो कुछ हमें नज़र आता है मखलूक की वजह से, ये अल्लाह का मजहर है, इनसे नहीं होता, अल्लाह के इरादे से होता है। ज़ुहूर मखलूक पे होता है। भैंस से तो हमें नज़र आती है कि दूध निकलती है। अब भैंस के अंदर डालने वाला कौन है? अगर यही चारा, यही पानी हम किसी लेबॉर्ट्री में इसको बेच दें, पूरी लेबॉर्ट्री में, पूरी दुनिया में एक कतरा दूध भी नहीं निकाल सकते। ऐसी तरह बारिश का निज़ाम हमें बादलों से नज़र आता है, बच्चों का निज़ाम हमें जो है ना वालिदैन से नज़र आता है। पीछे जो अल्लाह का अमर है और अल्लाह का इरादा है वो हमें नज़र नहीं आता है। युमिनूना बिलगैब इस बात की है कि तुम बनी हुई चीज़ों में बसना नहीं है, बनाने वाली की तरफ अपने आप को मोड़ना है। जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यही फरमाया था अपनी कौम से, क्या तुम्हारा गुमान है कि मेरा रब चांद है? नहीं, मेरा रब तो चांद है। क्या तुम्हारा गुमान है कि मेरा रब सूरज है? नहीं, मेरा रब तो सूरज नहीं। क्या तुम्हारा रब गुमान है कि मेरा रब रात है? नहीं, रात तो नहीं। ये तो सारे बने हुए हैं, चाहे हालात की एतबार से और चाहे अशिया की एतबार से। मखलूक दो किस्म के हैं, एक बातबार अशिया और एक बातबार अहवाल। ये सब के सब मखलूक है और तन तनहा सब का खालिक एक अल्लाह है। इसकी बात इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यही फरमाया, इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्द हनीफा। मैंने तमाम बनी हुई चीज़ों से अपनी मुंह को फेर दिया बनाने वाले की तरफ, जिसके कब्जे में सब कुछ है और करता धरता है, तने तनहा है, वाहिदुल अहद है, कामिलुल अकमल है, कादिर मुतलक है। इसका कोई सानी नहीं, कोई नजीर नहीं, कोई मिसल नहीं। अल्लाह का कोई मिसाल भी नहीं है। जिस तरह हम किसी चीज को मिसाल में पेश करते हैं कि यार दूध की तरह सफेद था, बर्फ की तरह ठंडक था और जो है ना पत्थर की तरह सख्त था, अल्लाह का कोई मिसाल नहीं, कोई नजीर नहीं, कोई शरीक नहीं, न ज़ात में न सिफात में, तने तनहा वाहिदुल अहद है, वो बेमुहताज है,
कुफार मक्का ने तो यही कहा था कि अल्लाह अल्लाह तुम कहते हो, हमें अल्लाह का शजर नसब बताओ कि अल्लाह कहाँ से आए। और ये शैतान ने भी रखना डाला था साहबे किराम को, हदीस में ये आया है। दिल में एक रखना हुआ, एक वसवसा आया, और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर भी हुए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे दिल में एक वसवसा आता है। ये किस बात की वसवसा आता है? दिल में सवाल पैदा होता है कि आसमान किसने पैदा किया? जवाब मिलता है कि अल्लाह ने पैदा किया। जमीन किसने पैदा की? जवाब मिलता है अल्लाह ने पैदा किया। ये पहाड़ और ये समंदर, ये जंगलात, हैवानात, ये सारे किसने पैदा किए? जवाब मिलता है कि अल्लाह ने पैदा किया। तो इसका मतलब ये हुआ कि हर मौजूद का मुअज्जिद जरूरी है। हर मौजूद का मुअज्जिद जिसने ईजाद किया, तो ये जरूरी है कि जब सब मौजूद हैं तो इसका ईजाद करने वाला भी अल्लाह है। तो वसवसा ये आता है कि जब अल्लाह मौजूद है तो अल्लाह का मुअज्जिद कौन है? ये साहबे किराम बार बार ये कहते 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 अब शैतान ने यहाँ पर एक इसके दिल में वसवसा डाला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया कि जब ये वसवसा तुम्हारे दिलों पे आता है, इसके बारे में तुम क्या कहते हो? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो इसको बहुत बुरा समझते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही ईमान है। अगर ये बुरा न समझता तो तुम्हारा ईमान भी न होता। अल्लाह का मुअज्जिद तो नहीं, सबका मुअज्जिद अल्लाह है। चाहे हालात का मुअज्जिद और चाहे अशिया का मुअज्जिद, वो सिर्फ तने तनहा एक अल्लाह है। खालिक भी अल्लाह, जिस चीज का मेटीरियल भी नहीं। जमीन किस चीज से बनी है, आसमान किस चीज से बना है, ये पत्थर किस चीज से बनी है, हर चीज का वजूद पैदा करने वाला, खमीर लाने वाला, ये सिर्फ एक तने तनहा अल्लाह है। तो कुफार मक्का ने यही सवाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया कि हमें अल्लाह का शजर नसब बताओ। इसके बाद यही आयत नाजिल हुई, कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो, ये ऐलान है जहां कुल आता है, कह दो और क़यामत तक कह दो, सिर्फ इनको नहीं, क़यामत तक कह दो कि अल्लाह यकता है, तने तनहा है, वाहिद है, अहद है, कोई शरीक अल्लाह का नहीं है, न इसकी जात में, न इसकी सिफात में, न किसी से जना है, न उनसे कोई जना है, न इसका कोई हमसर है, न उसका कोई बराबर है, न इसका कोई वजीर, न इसका कोई मशीर। ये जो इंसान की तख्लीक के बारे में फरिश्तों से जो पूछा था कि इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, मैं एक जमीन पर जो है ना खलीफा भेजना चाहता हूँ, तुम्हारी क्या राय है? ये राय इंसान को समझाने के लिए है कि हर काम में मशवरा है। इसलिए आता है ना कि मशवरे को न अल्लाह को जरूरत और न हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जरूरत। अल्लाह तो मुख्तार कुल है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर वक्त वही थी, वही का नुज़ूल होता था, तो फिर मशवरे की क्या जरूरत? मशवरा तो हमें समझाने के लिए है कि जो काम करना है मशवरे से, मशवरे के बगैर चलोगे तो तुम्हारा अंजाम सही नहीं होगा। इस वजह से सबसे पहली बात यकीन को बदलना है। यकीन को बदलने के लिए सबसे पहले नियत करनी है। जहां जहां पर हमारा यकीन फंसा हुआ है, नियत करनी है कि इस फंसी हुई चीजों से हमने यकीन को निकालना है।
اور یہ حکم ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنو، یہ حکم ہے، ایک ایمان والا ہو، ایمان لاؤ۔ اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یقین کو اتار لو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی فرمایا تھا، اَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اگر تم اس کو ڈراتے ہو یا نہیں ڈراتے ہو، یہ ایمان نہیں لاتے۔ اب اس بات کا مقصود علماء فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت کی ترتیب میں یہ بات ہے کہ جو کام کرنے والے ہوتے ہیں وہ ایسی طرح وہ انجام کو نہیں دیکھیں گے، جو مخاطب ہیں ان کو نہیں دیکھیں گے، وہ تو اپنی محنت پر مکلف ہے کہ وہ اپنی محنت کرتے رہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو منع نہیں کیا اس کو نہ کر دو۔ سب سے پہلی بات یقین کو بدلنا ہے، ہر طرف سے یقین کو موڑنا ہے۔ جو جہاں پر اکثریت کے نعرے جو لگتے ہیں، چیزوں کے نعرے، ہتھیاروں کے نعرے اور کرسیوں کے نعرے، ہر طرف سے جو نعرے لگتے ہیں اور ہر ایک کا اپنا بول ہے، ہر ایک کا اپنا کلمہ ہے، مسلمان کا کلمہ یہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جہاں جہاں سے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہاں سے نہیں ہے، کرتا درتا صرف ایک اللہ ہے۔ اس بات پر ہمارا یقین آ جائے، بار بار بھولنا ہے۔ یقین کو بدلنے کے لیے سب سے پہلے نیت کو بدلنا ہے کہ ہم نے یقین کو لانا ہے۔ حدیث میں آتا ہے یقین کو ایسی طرح سیکھو جس طرح قرآن کو سیکھتے ہو، یہ حدیث ہے۔ اب قرآن جو حفاظ کرام سیکھتے ہیں وہ ایک آیت کو رٹھا لگا لگا کر کتنی بار پڑھتے ہیں۔ اسی طرح جس چیزوں پر ایمان لایا ہے اس کو رٹ لگا کر تاکہ دل و دماغ پر پیوست ہو جائے، اور اس کا عملی نمونہ وہ نماز ہے۔ ایک صحابی نے جو شادی کیا تھا، 3 دن کے بعد سسر نے اپنی بہو سے پوچھا کہ ہمارا بیٹا کیسا ہے، بیٹے کو کیسے پایا؟ بہو نے کہا بڑا نیک دل، دن کو سیام ہوتا ہے، رات کو قیام ہوتا ہے۔ سمجھ گیا کہ یہ تو ان کے پاس قریب ہی نہیں کیا ہے، بڑا نیک ہے، رات کو قیام ہوتا ہے، دن کو سیام ہوتا ہے، سارا دن روزہ اور سارا دن اللہ کے لیے۔ جس کا یقین پیوست ہوتا ہے وہ جتنے موجودات کی چیزیں ہیں، چاہے پہلی رات کی دلہن کیوں نہ ہو، اس کا دل کا توجہ ایک اللہ کی طرف جاتا ہے۔ پھر صبح کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ صحابی عمرو بن عاص نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ حاضر ہوئے، یا رسول اللہ، میرے بیٹے کو شادی کی عبداللہ کو، 3 دن ہو گئے ہیں، قریب ہی نہیں گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو بلاؤ، بلایا، بٹھایا، سمجھایا، دیکھو آنے جانے کا حق ہے، بدن کا حق ہے، بیوی کا حق ہے، یہ حقوق بتائے، اور حقوق تب بتائے جب چڑھائی پہ چڑھتے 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 چڑھ گئے، اب اترائی کا وقت ہے تو اب بریک لگانے کی ضرورت پڑ گئی۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بریک ان کو لگایا کہ بدن کا بھی حق ہے، بیوی کا بھی حق ہے، گھروں کا بھی حق ہے، آنے جانے والوں کا بھی حقوق ہے۔ ہمارے ایک بزرگ فرماتے تھے کہ جب ہمارے اس زمانے میں ایک ساتھی اللہ کے راستے میں چلنے کے لیے 4 مہینے، سال اور 7 مہینے کے لیے نکلتا ہے،
पीछे से फितवे लग शुरू होते हैं। बीवी का भी हक है, बच्चों का भी हक है, कारोबार का भी हक है। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुकूक कब बताए? जब इंतहाई छोटी पर पहुंची और छोटी के बाद उतराई पे आ रहा था, उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ब्रेक लगाया। अब वो ब्रेक हम चढ़ाई के वक्त लगाते हैं तो ये कैसे चढ़ जाए? क्योंकि हदीस का मफहूम को गलत जगह पर इस्तेमाल करते हैं। इसलिए हर आयत और हर हदीस का शान नुज़ूल है। ये कब हुआ है? अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु उसी जुमात में थे। एक आदमी कुफारों के झपकट्टी में घुस गया तो किसी ने कहा ये तो अपने हाथों से अपने आप को खुद ही हलाकत में डालता है और अल्लाह ने मना किया है। अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ने फरमाया, ऐ लोगों, हमारी मौजूदगी में गलत की आयतों की गलत मफहूम बयान करते हो। ये आयत तो हमारे अंसारों के बारे में नाजिल हुई। हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ गए थे, अंसार मदीना, कि हम 5-6 महीने छुट्टी लेते हैं, आप हमें छुट्टी दे दें। हम अपनी बागात और खेती बाड़ी का खैर खबर लेते हैं और अपने घरों का खैर खबर लेते हैं। बहुत उजड़ हो गए। इस पर यह आयत नाज़िल हुई। क्या इस काम को छोड़कर और दुनिया के कामों में लग जाना, ये तो अपने आप को खुद हलाकत में डालना है। यकीन का सबसे पहला माना वो नमाज है। नमाज पर जो है ना ये है कि जिसके दिल में जो खुशू होता है और जो यकीन होते हैं, जो मोहब्बत होती है, बस उसी पर नमाज होता है। जितना यकीन मजबूत होगा वो अल्लाह के सामने मजबूत खड़ा होगा और अल्लाह के सामने रुकू भी खुशू वाला करेगा और सुजूद भी। इसलिए किसी ने एक बुजुर्ग को देखा कि वो नमाज पढ़ रहा है। अब देखने वाला गैर मुस्लिम था। खैर इंतजार करते करते जब सलाम मेरा तो सलाम के बाद उनसे पूछा कि तुम ऐसे बाद तक किसके सामने खड़े थे? नजर तो कोई नहीं आ रहा। फिर तुम किसके सामने झुक गए? नजर तो नहीं आ रहा। फिर किसके सामने अपने माथे को रगड़ा रहे थे? नजर तो नहीं आ रहा था। फिर किसके सामने ऐसी तरह जो है ना बैठ गए? नजर तो नहीं आ रहा। इसके बाद उन्होंने फरमाया वो ज़ात है जो सारी कायनात का और मुझे और तुम्हें पैदा करने वाला है। उस पाक ज़ात के हुक्म पूरा होने का जो है ना वक्त था, मैं उनके सामने खड़ा। बस उन्होंने जान लिया कि मैंने आपकी नमाज से जान लिया कि आप जिसके सामने खड़े हैं वो बहुत बड़ी हस्ती है। जिसके सामने अपने माथे को रगड़ा रहे हैं वो बहुत बड़ी हस्ती है। इस पर उन्होंने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गए। इसलिए नमाज तो कसवटी है, यकीन है, वो तो इकरार है और यकीन व तस्दीक बिलकल्ब है। और नमाज इसका अमली शिकल है। एक अल्लाह से होता है, किसी से नहीं होता। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लिखा है, इनका एक मुरीद था खुरासान। ये खुरासान जो है ये अफगानिस्तान का पुराना नाम था। यही खुरासान का रहने वाला जो बादशाह था ये हजरत शेख की मुरीद थे। अब यहाँ इनको पता चला कि शेख साहब के लंगर में तो बड़ा खर्चा है, एक एक वक्त में 10-10 हज़ार लोग खाना खाते हैं।
کہ حضرت شیخ صاحب کہاں سے خرچہ لائیں گے، اس کی تو کوئی آمدن کی صورت نہیں. تو اس نے ایک خط لکھا. خط میں یہ لکھا تھا کہ ہماری نمرود صوبی کی جو آمدن ہے وہ سارا کا سارا میں نے وقف کیا تمہارے لنگر، کہ آپ اس کو اپنے لنگر پر استعمال کرو، کیونکہ تمہارا خرچہ بہت بڑھ گیا ہے، مہمان بہت آ رہے ہیں، مرید بہت آ رہے ہیں، اس وجہ سے ہم یہ تعاون کرنا چاہتے ہیں. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے خط لکھا جس کا مفہوم یہ تھا کہ اے خراسانی، جب سے مجھے آدھی رات کی حکومت ملی ہے تمہاری آمدن کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے ہمارے حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک وزیر اعظم سے کہا تھا کہ اگر ہمارے ساتھیوں کو یقین براہ راست اللہ سے نماز کے ذریعے سے لینا سیکھ لیا تو پھر تمہاری چھٹی، تمہارے پاس کوئی بھی نہیں آئے گی، تمہارے پاس کسی کی بھی درخواست نہیں آئے گی. اب تو ساری شکایات اور ساری حاجات تمہارے پاس آتے ہیں، اور حاجات اس لیے آ رہی ہیں کہ اللہ کے ہاتھ میں نظر نہیں آتا ہے. گلہ ہے تم سے، گلہ ہے، حاجات ہے تم سے پورا ہونے کی یقین ہے. حالانکہ کتنا غم آیا تھا یوسف علیہ السلام کی جدائی پر یعقوب علیہ السلام کو، لیکن پھر بھی یعقوب علیہ السلام نے فرمایا انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میں اپنی غم کی فریاد، میں اپنی غم کا شکوہ ایک ہی اللہ سے کروں گا، کسی سے نہیں کروں گا، نہ اپنی برادری سے، نہ اپنے بیٹوں سے، نہ اپنی حکومت سے، کسی سے نہیں کروں. جگہ بتایا ہے کہ گلہ کہاں کریں. جس طرف سے حالات آ رہے ہیں، حالات کو بنانے والا، حالات کو بیچنے والا افلاطون نے یہی سوال تو موسیٰ علیہ السلام پر ڈالا تھا. کتنا فلسفر تھا، کتنا صحیح تھا یہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کہ اے موسیٰ، کسی نے کہا موسیٰ اپنے آپ کو نبی کہتے ہیں، رسول کہتے ہیں. افلاطون نے کہا کہ میں ان پر ایک ہی سوال ڈالوں گا، اگر انہوں نے جواب دیا تو پھر یہ نبی ہے، اگر جواب نہیں ہے تو یہ جھوٹا ہے. سوال یہی ڈالا تھا کہ جتنے حالات ہیں یہ بن جائے تیر، اور کمان اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو اس سے بچنے کی کیا صورت ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے ان کو فرمایا اس سے تو بچنے کی بہت آسان صورت ہے. کہ کیسے؟ کہ جو پھینکنے والا ہے تیر، اس کے اپنے آپ کو اس کی جھولی میں ڈالو، بچ جاؤ گے. سمجھ گیا افلاطون کہ واقعی نبی ہے. تو بعد میں کسی نے ان سے پوچھا کہ تم اس پر ایمان کیوں نہیں لاتے ہو؟ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نبی بیوقوفوں کے لیے آتا ہے اور میں بیوقوف نہیں ہوں. اس پر انہوں نے ایمان نہیں لایا، دنیا سے ایسی حال میں چلے گئے. خوب سمجھ گئے ہیں یہ نبی ہے. نبی معمولی سینہ نہیں ہوتے، معمولی ذہن نہیں ہوتا ہے. پوری قوم کو، پوری امت کو جو اللہ پاک نبی کو بھیجتا ہے ان کے ساتھ مکمل ایک ثبوت ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کا قاصد ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط بھیجا تھا کیسر کو، حضرت دحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے کر جاؤ روم کے شاہ روم جو ہے ہرقل، ان کو یہ خط دینا. خیر قصہ تو لمبا ہے لیکن میں جو دو نقطے ہیں وہ بیان
خط انہوں نے پڑھا اور بہت متاثر ہوا، حتیٰ کہ حیرت ایمان لانے کے لیے تیار بھی ہوا، لیکن بادشاہی کی وجہ سے کہ میری وجہ سے بادشاہی چلی جائے گی ایمان کی وجہ سے، تو اس وجہ سے جو ہے نا انہوں نے ایمان نہیں لایا۔ انہوں نے ایک قبیلہ تھا تنوخ، ان کا ایک قاصد بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ایک خط بھی لکھا۔ ان کو تین باتیں فرمائی، کہنے کا مطلب ان کو تین باتیں فرمائی۔ ایک بات یہ تھی کہ جاؤ اور جو نبی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے جو میری طرف خط بھیجا تھا ان کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں، ایک بات۔ دوسرا، جو خط میں نے ان کی طرف بھیجا ہے ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اور تیسرا، ان کے دو کندھوں کے بیچ میں دیکھ لو، اگر اس کے بیچ میں مہر نبوت ہو تو یہ نبی ہے، یہ دیکھنا ہے۔ یہ تین ہدایات ان کو دی۔ جب یہ قاصد ان کے پاس پہنچا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسر کا خط جو تھا وہ لیا اور اپنے گود میں رکھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت شروع کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت تو میں قاصد ہوں اور ایک اپنی دین عیسائیت پر چل رہا ہوں، تو مختصر یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو فرمایا کہ یہ خط پڑھ لو، یہ کیا لکھا ہے۔ اس قاصد کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات یہ فرمائی تھی کہ ہم نے ایک خط بھیجا تھا کیسر کے پاس، انہوں نے پڑھا لیکن پڑھا نہیں، پڑھ لیا لیکن پڑھا نہیں، میرے خط کو سنبھال کیا، جب تک یہ زندہ رہیں گے اور خیر اس کے مقدر میں ہو تو ان کا روب لوگوں کے دلوں پر ہوگا۔ کیسر کے متعلق یہ فرمایا۔ انہوں نے وہ تنوخی جو قاصد تھا انہوں نے لکھ لیا۔ دوسری بات تو یہ انہوں نے کہی تھی کہ میرے خط کے بارے میں کیا ہے۔ کیسر نے جو بات لکھی تھی خط میں وہ یہی لکھی تھی کہ آپ نے جو میرے پاس خط بھیجا ہے اس میں تو جنت کی جو چوڑائی آپ نے بیان کیا ہے کہ اس جنت کی طرف میں تمہیں دعوت دیتا ہوں جس کی چوڑائی ساتوں زمین اور ساتوں آسمانوں سے کہیں بڑی ہے۔ تو جس جنت کی چوڑائی ساتوں زمین اور آسمانوں سے بڑی ہے تو پھر جہنم کہاں ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب یہ بات پڑھی گئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ، جب دن آتا ہے تو رات کہاں چلی جاتی ہے۔ اب انہوں نے یہ بھی لکھا، خیر قصہ تو لمبا ہے۔ حضور نے فرمایا کہ اس وقت تو ہم سفر میں ہیں، ہمارے پاس زیادہ سفر بھی نہیں، ورنہ ہم قاصد کو بڑا اکرام کرتے ہیں، تحفے دیتے ہیں۔ پھر بھی ایک نے کہا یا رسول اللہ میں اس کا اکرام کرتا ہوں۔ ان کے ساتھ ایک جوڑا تھا کپڑوں کا، ان کو بھیجا تو پوچھا کہ یہ کون ہے؟ کسی نے کہا یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک رات کی مہمان نوازی یہ کون کرے گا؟